सुनो इब्ने शाम उठा के देखो, सीरत की किताबें पढ़ो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कुरैश मक्का के जुल्म सितम से तंग आ गए। हुजूर ने बाज मजबूरों बेकसों को इजाजत दे दी, हबशा हिजरत कर दी। हबशा चले गए। हबशा जब पहुंचे तो उनमें हजरत जाफर तैयार भी थे, हजरत अली के भाई, और एक गिरोह था पूरा सहाबा का जो हबशा गया। कुरैश मक्का ने वहां पर भी आराम से ना बैठने दिया। पीछे से कुछ सरदार गए, जाके छेड़ा, कहा ये हमारे भागे हुए गुलाम है, हमारे बुतों को बुरा कहते हैं, नया दीन इन्होंने अक्स कर लिया है, हमारे हवाले कर दो। हजरत जाफर तैयार कहते हैं नजाशी बादशाह ने हमें बुलाया। कुछ लोग मेरे दोस्त मशवरा देने लगे जरा हल्की फुल्की बात करना। कहते मैंने कहा मैं हल्की क्यों करूं, मैं तो खुल के करूंगा, खुल के मुस्तफा के तज़किरे हशर तक डालेंगे हम, हशर तक प्रोग्राम बताया, हशर तक डालेंगे हम। पैदाइशे मौला की धूम, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। फरमाया मैं हल्की बात नहीं। हजरत जाफर ने नजाशी बादशाह के दरबार में खड़े हुए, इस्लाम की गुर्बतों का आलम, गुर्बतों का, अभी मक्के में रहने को जगह नहीं, मक्के वाले सताते, मदीने हिजरत हुई नहीं, हबशा गए तो वहां पहले ही काफिर पीछे पहुंच गए। इतने कठिन हालात, इतने बुरे और कड़े वक्त में नजाशी के दरबार में जब नजाशी बादशाह ने जनाब जाफर से पूछा कि ये कहते हैं तुमने दीन बदल लिया है, तुम बागी हो गए हो, नए रास्ते पे लागो, बताओ। तो हजरत जाफर तैयार ने नजाशी के बादशाह में वही बातें की जो हम महफिल मिलाद में करते हैं, वही जुमले, वही मिलाद का वही सारा पस मंजर। हजरत जाफर तैयार बोल पड़े, फरमाने लगे नजाशी हम तो बेटियां जिंदा दफन कर देते थे। नजाशी, यही बातें होती है ना महफिल मिलाद, हम बेटियां दफन करते थे, किसी का औरत का खामद मर जाता तो उस औरत को भी साथ दफन होना पड़ता, उसकी जिंदगी मुर्दे जैसी कर दी जाती, बहनों पे जुल्म होता था, बेटियों को जायदाद में हिस्सा नहीं मिलता था। ए नजाशी हमारे यहाँ गरीब पिसा करता था, यतीम पिसा करता था, मजबूरियां थी, परेशानियां थी, दुख ही दुख, आजमाइशें ही आजमाइशें। बस फिर अल्लाह ने हमें अपना रसूल अता फरमा दिया, फिर अल्लाह ने हमें अपना रसूल अता फरमा दिया, वो अपने पराये का गम खाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला। अल्लाह ने हमें रसूल दिया, फरमाया बस हम उसके झंडे तले जमा हो गए और हम इनके बुतों को नहीं मानते, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मानते, एक खुदा की इबादत। तो सहाबा तो वो बातें उस आलम में कहा करते थे जब कहना बड़ा मुश्किल था, उन्होंने वही मिलाद की बातें जो हमारे यहाँ होती हैं, यही होती है ना मिलाद की बात। एक साहब शिकवा करने लगे, कहने लगे थी मौलवी हर महफिल मिलाद में यही बताते हैं बेटियां जिंदा दफन होती थी, फलां होता, अब बदल लेना चाहिए। तो मैंने कहा जब बातें हैं ये तो बदली कैसे जाए, बातें हैं ये जो हर साल महफिल बाद में दोहराया जाता है तो बताया जाता है कि अभी भी बेटी के आने पर परेशान ना होना। और बेटी तो अब भी दफन होती है ना कई कई रंग में, कोई जायदाद के नीचे दब जाती है, कोई सास ससुर के जुल्म के नीचे दब जाती है, कोई जेवर के बोझ में दब जाती है, कोई जहेज के मुतालबे में। तो बेटियां तो दफन हो रही हैं अभी, इसलिए हम मिलाद ज्यादा मनाते हैं ताकि बेटियां आजाद हो जाएं, बेटियां आजाद हो जाएं, बाहर आ जाएं इस जुल्म से। तो भाई महफिल मिलाद तो उस जमाने में से आपा। और सुनो, सियासता में हदीस की 6 किताबों में एक निसाई शरीफ भी है, सुनने निसाई, हजरत अमीर माविया। ये हदीस आपने याद रखनी है सारा मिलाद का महीना, रखेंगे कि नहीं? जेडे नहीं बोले उन्होंने की इरादा क्या हर मौके पे चुप ना रहा करें। मेरी जमात का मसला यह है, ये मुकम्मल चुप है पर मजहब के मामले में, बाकी किसी जगह चुप ना, बिल्कुल। बाकी तो हर जगह पता है, 200 का भी हिसाब कर लेते हैं, मजहब के मामले में कहते असी पढ़े नहीं। तो मैं क्या 2-4 हज़ार लुटाया क्यों नहीं आज तक? तो किसी ने, तू तो बड़ा सियाना है, 100 दा ताड़ हिलवादा और मजहब की दफा तू कहता है मैं अनपढ़ हूं। ना पढ़े, पढ़ाने लगा हूं आपको, पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला, रखेंगे याद मेरी बात को। किताब का नाम क्या बताया? सुनने निसाई। सुनने निसाई में हजरत अमीर माविया रदी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस है। आप फरमाते हम सारे मस्जिद में बैठे थे और सारे बैठ के ना तो नबी पाक के आने का तज़किरा कर रहे थे, मस्जिद में सारे बैठे थे। अचानक क्या हुआ कि हुजूर भी तशरीफ ले आए, नबी पाक महफिल में पहुंच गए, हम बैठे थे तो हुजूर ने फरमाया आते ही माँ अजला सकुम,
کس چیز نے تمہیں یہاں بٹھایا ہے؟ کس چیز کے لیے یہاں بیٹھے ہو بتاؤ؟ تو عرض کی یا رسول اللہ ہم اللہ کا شکر ادا کرنے بیٹھے ہیں۔ جلسے کا معنی ہوتا ہے بیٹھنا، جلسے کا لغوی معنی دو سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں۔ جلسے کا معنی حضور نے فرمایا کیوں بیٹھے ہو؟ عرض کی حضور شکر ادا کرنے بیٹھے ہیں۔ فرمایا کس بات کا؟ عرض کی حضور اس بات کا کہ اللہ نے ہمیں دین عطا فرمایا ہے اور آپ جیسا رسول عطا فرمایا ہے، آپ کو بھیج کر اللہ نے ہم پر احسان فرمایا ہے۔ تو نبی پاک نے کیا فرمایا؟ فرمایا اللہم اجلسکم الا ذالک، کیا تم قسم کھاتے ہو کہ تم اسی بات کے لیے بیٹھے ہو؟ کیا تم یہ ساڈا پنجابیہ دا مسئلہ بھی حل ہو گیا ہے۔ وہ کو بندہ آکھے نہ کام ہویا تو انہوں کہتے ہیں قسم ہے، آکھی دینا وہی قسم ہے۔ تو حضور نے فرمایا قسم کھاتے ہو، اللہ کی قسم کھاتے ہو کہ تم اس لیے بیٹھے ہو؟ تو صحابہ نے عرض کی اللہم اجلسنا الا ذالک، یا رسول اللہ اللہ کی قسم کھاتے ہیں کہ فقط اس لیے بیٹھے ہیں کہ ہم اس نعمت پہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے ہمیں اسلام جیسا دین دیا ہے اور آپ کو بھیج کر ہم پر احسان فرمایا ہے۔ اللہ کی قسم حضور نے پکا کرایا، واقعی میلاد کے تذکرے کے لیے بیٹھے ہو؟ واقعی میرے لیے بیٹھے ہو؟ پکا کرایا، سن رہے نسائی پڑھ رہا ہوں، واقعی؟ کہا حضور ہاں۔ نبی پاک نے فرمایا اس لیے نہیں تم سے قسم اٹھوائی کہ مجھے یقین نہیں تھا، اس لیے نہیں تم سے قسم اٹھوائی کہ مجھے یقین نہیں تھا، بلکہ اللہ کے حبیب نے فرمایا وَإِنَّمَا أَتَانِي جِبْرِيلُ عَلَيْهِ السَّلَامُ، وہ تو اس لیے قسم اٹھائی ہے کہ میرے پاس جبریل آئے ہیں۔ تم یہاں بیٹھ کے شکر ادا کر رہے تھے اور اندر میرے پاس جبریل آئے ہیں، اور فَأَخْبَرَنِي، انہوں نے مجھے خبر دی ہے کہ ان اللہ عز و جل یباہی بکم الملائکہ۔ نسائی سننے نسائی اور اسے پڑھا کرو بھائی۔ فرمایا میں نے اس لیے قسم نہیں اٹھائی کہ مجھے پکا نہیں پتا تھا، مجھے پکا تھا کہ تم اسی لیے بیٹھے ہو کہ اسلام کے ملنے پر اور میرے آنے پر اللہ کا شکر ادا کرنے بیٹھے ہو، اس لیے تم سے قسم اٹھوائی ہے کہ میرے پاس جبریل آئے ہیں اور مجھے انہوں نے خبر دی ہے ان اللہ عز و جل یباہی بکم الملائکہ۔ انہوں نے مجھے آ کے کہا محبوب تیرے غلام پتہ نہیں باہر بیٹھ کے کیا کر رہے ہیں کہ اللہ ان کے اس فعل پر فرشتوں کے سامنے فخر فرما رہا ہے، اللہ فخر فرما رہا ہے۔ تو ہماری محفل میلاد کو کمزور سمجھتا ہے؟ یہ تو وہ والا کام ہے جس پہ رب فخر فرماتا ہے۔ سارے بول مرحبا۔ فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ فخر فرما رہا ہے۔ فخر وہ محفل کرنی چاہیے کہ نہیں جس پہ اللہ بھی فخر فرمائے؟ منع۔ اور خود میرے نبی کا کیا طریقہ ہے؟ سونے جمعہ بھی ہے بڑا فضیلت والا، پر آپ ہر سوموار کو ہی روزہ رکھتے ہیں، آپ ہر پیر کو ہی روزہ رکھتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ تو حضور نے فرمایا یوم ولدت فیہ، یہ صحیح مسلم ہے، یوم ولدت فیہ، اس لیے ہر سوموار کو روزہ رکھتا ہوں کہ میں اس دن پیدا ہوا تھا، میں اس دن پیدا ہوا تھا۔ تو حضور کے آنے پر اللہ کا شکر ادا کرنا، اظہار مسرت کرنا، یہ تو نبی پاک کا طریقہ ہے۔ حضور کہتے ہیں میں پیدا ہوا تھا، میں مبعوث ہوا تھا اسی دن،